अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर ऐयूब काजी, आपका खादिम, आपका भाई, आपका खैर खा और आपका हज 2026 का बेस्ट गाइड। मैं इस यकीन के साथ कि अल्हम्दुलिल्लाह आपने अपनी हज 2026 की रजिस्ट्रेशन करवा ली होगी और उन प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों के लिए मेरी बहुत ज़्यादा बेस्ट विशेज़ हैं जिन्होंने अभी तक नहीं करवाई और वो इस प्रोसेस में इंशाअल्लाह ताला अभी दिन बाकी हैं। मेरा यही यकीन है कि आप जल्द अपनी रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे। मेरे पास अभी वो प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्ग जिन्होंने अपनी रजिस्ट्रेशन करवा ली है वो बहुत अहम सवाल के ऊपर बात कर रहे हैं और ये हर उस दिल के अंदर जो है सवाल जन्म ले रहा है जिसने लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहने की नीयत जो है वो कर रखी है और अपनी हज रजिस्ट्रेशन जो है वो करवा ली है, हज एप्लीकेशन जमा करवा के पहली इंस्टॉलमेंट जमा करवा ली है। मेरे पास सवाल ये है कि डॉक्टर साहब हज 2026 में हमारी रिहाइश कहाँ होगी? मक्का में किस जगह, अजीजिया या कोई और, मदीना में होटल मरकजिया में होगा या कुछ दूर होगा? याद रखें कि ये वो सवालात हैं, ये वो दिल की आवाज़ें हैं जो तमाम आज़मीन हज के दिल में मौजूद हैं और वो इस तशवीश के ऊपर हैं कि जानना चाह रहे हैं, तड़प लगन उनकी ये आवाज़ दे रही है कि हमारी रिहाइश कहाँ पे होगी मुक़द्दस सफ़र में। याद रखें कि मक्का मुकरमा की रिहाइश गाहों की बात करें तो हज 2026 में पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, पाकिस्तान की जो मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर ने हर साल की तरह बेस्ट जिस तरह से सर्विसेज प्रोवाइड की हैं, जिस तरह से मैंने भी हज 2025 में बेस्ट सर्विसेज जो हमें मिली थी अल्हम्दुलिल्लाह हमें अजीजिया में ठहराया गया था, तो इसी तरह से हज 2026 में भी अजीजिया में हुज्जाज को ठहराने की जो है वो पॉसिबिलिटी है और उसके साथ साथ कुछ हुज्जाज को भत्ता कुरैश में ठहराने की पॉसिबिलिटी अभी नज़र में आ रही है इंशाअल्लाह ताला। याद रखें कि ये वो इलाके हैं, अजीजिया और भत्ता कुरैश के ये वो इलाके हैं जो कि हरम से चंद किलोमीटर के फासले पर हैं और इसके साथ साथ ये मिना से, अराफात से, मुज़दलिफ़ा से बिल्कुल पास हैं। यहाँ से जो हुज्जाज प्यारे मिठाई भाई बहन अजीजिया में ठहरेंगे वो तकरीबन 1 घंटे के अंदर अंदर वॉक करके मिना में पहुंच सकते हैं, मस्जिद खैफ में पहुंच सकते हैं, जमरात में पहुंच सकते हैं और वैसे भी यहाँ से भत्ता कुरैश से और अजीजिया से शटल सर्विस के थ्रू हुज्जाज को हरम जाने आने की आसानी होती है। आप 15 से 20 मिनट के अंदर डायरेक्ट शटल बस आपकी चलती है जो आपको हरम पे लेके जाती है, हरम के मल्टीपल दरवाज़ों पे, बाब काबा पे लेके जाती है, बाब जिब्रील पे लेके जाती है, आपको मुहब्बस अल जिन स्टेशन पे लेके जाती है। इसलिए यहाँ पे हुज्जाज को ठहराने की जो है वो इंतजामात किए जा रहे हैं। अलबत्ता याद रखें कि रिहाइश का जो मेयार होगा वो आपकी स्कीम शॉर्ट हज, लॉन्ग हज और उसके साथ साथ आपके जो लीडर होंगे, आपका बैंक होगा और आपकी जो पॉसिबिलिटी होगी कि आपने व्हीलचेयर इस्तेमाल करनी है कि नहीं करनी, आप कितने फिजिकली फिट हैं, उसके मुताबिक आपको होटल की अलॉटमेंट होती है। ज़्यादा प्रायोरिटी हमेशा जो हजरात, जो प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्ग व्हीलचेयर पे होते हैं या किसी चलने फिरने में उन्हें डिसेबिलिटी होती है, कोई प्रॉब्लम होती है, उनको नज़दीक के होटल दिए जाते हैं। और जिन प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों की फिजिकल फिटनेस बेहतरीन होती है, बेस्ट होती है, वो ज़्यादा वॉक कर सकते हैं, चल फिर सकते हैं, उन्हें व्हीलचेयर की जरूरत नहीं, किसी सहारे की जरूरत नहीं, उनको थोड़ी सी दूर रिहाइश गाहें अलॉट की जाती है। बात करें मदीना मुनव्वरा में रिहाइश की तो याद रखें कि मदीना मुनव्वरा में ज्यादातर जो हुज्जाज को ठहराया जाता है वो मरकजिया में उन्हें ठहराया जाता है। मरकजिया वो इलाका है जो मदीना मुनव्वरा के हुदूद में आता है, उसकी चारों तरफ के जो होटल बने हुए हैं उसमें आता है, तो ज्यादातर उन्हीं होटल्स में हुज्जाज को, प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों को ठहराया जाता है। याद रखें कि अक्सर जो प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्ग होते हैं उनको या तो शुमाली मरकजिया या जनूबी मरकजिया में जगह मिल जाती है और वो प्यारे मिठाई भाई बहन जिन्हें शुमाली या जनूबी या करीबी मिल जाती है, याद रखें वो तो अल्लाह की नेमतों में से एक नेमत है। आप वॉकिंग डिस्टेंस करके में मौजूद होते हैं और आप चंद मिनट की मुसाफत से पैदल चलने के साथ ही हरम की हदूद में दाखिल हो जाते हैं।
تو کیونکہ یاد رکھیں کہ مسجد نبوی جو ہے وہ زیادہ ویسے بھی فاصلے پہ نہیں ہے، مرکزیہ کے بالکل پاس ہے، اس لیے حجاج کے لیے آسانی ہوتی ہے۔ یہاں پہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پرائیورٹی قریب ہونے کی انہی پیارے بیٹے حاجی بھائی بہن بزرگوں کو دی جاتی ہے جو تھوڑے سے جنہیں اسپیشل اسسٹنس کی ضرورت ہوتی ہے، ڈسیبلٹی ہوتی ہے، چلنے کی ان کو پرابلم ہوتی ہے، انہیں بالکل ساتھ ہوتی ہے۔ میں 2026 کے حج میں جب موجود تھا تو الحمدللہ ہمیں جو دیار الایمان ہوٹل میں ٹھہرایا گیا، جو کہ حرم کی حدود سے 4 یا 5 منٹ کی یا 2 منٹ 3 منٹ کی مسافت کے اوپر تھا۔ ہم لفٹ سے نیچے اترتے تھے تو 3 منٹ کے اندر اندر ہم حدود حرم میں داخل ہو جاتے تھے، جو کہ 326 نمبر گیٹ پہ واقع تھی۔ اس کے علاوہ ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ کوئی پریشانی کی بات بالکل بھی نہیں ہے جن کو تھوڑا سا دور فاصلے پہ ملتا ہے، کیونکہ وہ فزیکلی فٹ ہوتے ہیں۔ 10-15 منٹ کی واک ان کے لیے ہیلتھ کے لیے بھی اچھی ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو یاد یہ کرواتا رہوں، یہ ریکویسٹ کرتا رہوں کہ اپنے دل کی بات آپ سے بتاؤں کہ یاد رکھیں کہ آپ کو مرکزیہ میں ہوٹل ملے یا پھر آپ کو بھتا گریش میں ملے مکہ میں یا پھر عزیزیہ میں یا جہاں پہ بھی ملے، سب سے بڑی سعادت کی بات ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے حج کے اوپر بلا لیا ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان حجاج میں سے چنا ہے، تقریباً 2 بلین مسلمان دنیا پر موجود ہیں، کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے چنا ہے کہ آپ اللہ کے مطاف میں، اللہ تعالیٰ کے گھر پہ آئیں، مطاف میں طواف کریں، آپ صحیح کریں، آپ منا میں اپنا وقت گزاریں، آپ عرفات میں جائیں۔ وہ دن جب مغفرت ہوتی ہے، جب اللہ تعالیٰ کی ذات بندے کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ کرتی ہے، ڈائریکٹ اس کے ساتھ ہم کلام ہوتی ہے، تو آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس مبارک سفر کے لیے چنا ہے۔ یاد رکھیں کہ یہ سفر صبر کا ہے، قربانی کا ہے، اور اس کے علاوہ بندگی کا سفر ہے۔ یہاں پہ آپ کو اگر کسی طرح کی بھی مشکلات آتی ہیں تو آپ نے اپنے لبوں کو سی کے رکھنا ہے، یہاں پہ آپ کے دل میں اف تک نہیں آنی چاہیے۔ یاد رکھیں کہ یہ سفر، دنیا کا سفر کوئی آسان سفر نہیں ہے، یہ پیسے سے نہیں ہوتا، یہ بلاوے سے ہوتا ہے۔ اس لیے جہاں پہ بھی آپ کو ملے گا انشاءاللہ تعالی بیسٹ ملے گا، کیونکہ منسٹری آف ریلیجیس افیئر ہمیشہ حجاج کے لیے بہترین سروسز پرووائڈ کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ یاد رکھیں کہ اپنے دل کو آپ نے حرم سے، صفا مروہ سے اور مطاف سے، منا سے، عرفات سے جوڑنا ہے، مزدلفہ سے جوڑنا ہے۔ آپ نے ان رہائش گاہوں کے اوپر اتنا فوکس نہیں کرنا۔ آپ کا زیادہ وقت گزرے تو گزرے آپ کا حرم میں۔ یاد رکھیں کہ آپ وہاں پر عبادات کے لیے گئے ہیں، بندگی کے لیے آپ نے جانا ہے، آپ نے حرم میں ہوٹل میں ٹھہرنے کے لیے نہیں جانا۔ اس لیے یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے بلایا ہے، آسانیاں بھی وہی کرے گا، حج کا سفر بھی مبارک وہی کرے گا، آسان کرے گا، مبرور کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ میری یہی دعا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ اپنے میں تجربے سے جو بھی آپ کو بتا رہا ہوں بیسٹ بتا رہا ہوں۔ الحمدللہ میں اسی مشن پہ ہوں، پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگوں کی خدمت کر سکوں، اللہ تعالیٰ سے جزا کا طلبگار ہوں۔ آپ دعا ضرور کریں، دعاؤں میں مجھے اپنی ضرور یاد رکھیں۔ اس ویڈیو کو لائک شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اگر آپ کے ذہن میں کوئی کسی قسم کا سوال آئے، فیڈ بیک آئے، کویسچن ہو، کمنٹ سیکشن میں لکھیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں یہاں پہ آپ کی خدمت کے لیے موجود ہوں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔